प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हमारे सामने है 10वीं जमात का उर्दू ए का क्वेश्चन पेपर, जो अभी अभी 24 तारीख को ये दिल्ली में ये हुआ है CBSE का एग्ज़ाम। तो ये उर्दू ए, जिसे आप जानते हैं कि नवाए उर्दू और गुलजार उर्दू सिलेबस की किताबें हैं, उन्हीं में से ये क्वेश्चन पेपर तैयार किया गया है। ये है 5A, कोड नंबर है क्वेश्चन पेपर सेट 4, क्वेश्चन पेपर कोड 5A, जो आंसर शीट पे आपने लिखा होगा। उर्दू कोर्स ए और कुल नंबर 80, मैक्सिमम मार्क्स 80 और टाइम अलॉटेड 3 आवर्स। तो ये इंस्ट्रक्शन है क्वेश्चन पेपर का उर्दू ए का। और देखिए और मज़ीद क्या इंस्ट्रक्शन इसके अंदर है। हिदायत: ये सवालनामा 4 हिस्सों पर मुश्तमिल है, जिसमें 18 सवालात पूछे गए हैं। हिस्सा अलिफ इबारत फहमी और शेर फहमी 20 नंबर का है, यानी अनसीन पैसे 4 अनसीन पैसेज हैं। 5 नंबर का 1, 4 है, 20 नंबर के हो गए। हिस्सा बे तहरीरी महारत 25 नंबर का है, जिसमें ऐसे है, मजमून है और सवाल जवाब हैं। हिस्सा जीम अमरीकाबाद ग्रामर है 20 नंबर का। हिस्सा दाल अदब 15 नंबर का है, यानी किताब के जो क्वेश्चन लेसन है उनमें से सवालात होंगे, ये 15 नंबर का है। हिदायत के मुताबिक जवाब लिखिए। सवाल नंबर 1, मंदरज़ैल गैर हिस्सा ए अलीफ, मंदरज़ैल गैर दरसी नसरी इक़्तिबास को गौर से पढ़िए और इससे मुतालिक पूछे गए सवालों के जवाब लिखिए। देखिए सवाल अनसीन पैसेज है जो किताब के बाहर के हैं। देखिए, ज़ुबान अपने वसी माने में ख़यालात ज़ाहिर करने का ज़रिया है। जानवरों की चीखें भी एक हद तक ज़बान कही जा सकती हैं, बशर्ते कि उनके दिल की हालत ज़ाहिर करे। अल्फाज मामानी आवाज़ें हैं। चरिंद और परिंद भी ऐसी आवाज़ें निकालते हैं जिनके माने होते हैं। वो खौफ ज़ाहिर करते हैं, खुशी और ख्वाहिश भी ज़ाहिर कर सकते हैं, मगर अपने ख़यालात ज़ाहिर नहीं कर सकते। जानवरों में एक इंसान ही है जो कुछ वो महसूस करता है, सोचता है, उसको बयान भी कर सकता है। ज़बान वो चीज़ है जिस पर तमाम इंसानी ताल्लुकात कायम हैं, और ये अल्फाज से बनती है। अल्फाज सांचे हैं जिसमें ख़यालात ढलते हैं। चुनांचे हर लफ्ज़ जो किसी चीज़ के लिए बनता है, इसमें कोई न कोई ख्याल लिपटा होता है। अब इसी पर मुबनी सवालात है। 5 सवाल 5 नंबर के। पहला सवाल है, ख्यालात के इजहार का ज़रिया क्या है? ज़ाहिर है, आप सब जानते हैं कि ख्यालात को इजहार हम ज़बानों के ज़रिए करते हैं, तो सी जवाब है इसका जी, ज़बान। बामानी आवाज़ें कैसे बनाया गया है, किसे बनाया गया है? अल्फाज के ज़रिया, मामानी अल्फाज। सवाल नंबर 3, इंसानी ताल्लुकात किस चीज़ पर कायम है? एक लफ्ज़ में लिखिए। ज़बान के ज़रिया। इंसानी ताल्लुकात ज़ुबान के ज़रिए है, ज़ुबान से लोग बोलते हैं, उसी से ताल्लुकात कायम हैं। सवाल नंबर 4, जानदारों में इंसान की खुसूसियात क्या हैं? जानदारों में इंसान की खुसूसियात ये हैं, देखिए जवाब लिखा हुआ है कि जानदार में एक इंसान ही है जो कुछ वो महसूस करता है, सोचता है, उसको बयान भी कर सकता है, यानी बयान की क़ुव्वत। सवाल नंबर 5, अल्फाज और ख़यालात का क्या ताल्लुक़ है? अल्फाज और ख़यालात का देखिए जवाब लिखा है इसी के अंदर। अल्फाज सांचे हैं जिनमें ख़यालात ढलते हैं। चुनांचे हर लफ्ज़ किसी चीज़ के लिए बनता है, इसमें कोई न कोई ख्याल लिपटा होता है। तो ये है जवाब इसका, सांचे हैं जिनमें ख़यालात ढलते हैं। तो ये 5 सवाल हो गए। दूसरा अनसीन पैसेज नज़्म का है। देखिए, दर्जैल गैर दरसी शेरी इक़्तिबास को गौर से पढ़िए और उससे मुतालिक पूछे गए सवालात के जवाब लिखिए। 5 नंबर का है, चिश्ती ने जी ज़मीं में पैगाम हक़ सुनाया, नानक ने जी चमन में वहदत का गीत गाया,
تاتاریوں نے جس کو اپنا وطن بنایا، جس نے حجازیوں سے دشت عرب چھڑایا، میرا وطن یہی ہے، میرا وطن یہی ہے۔ یونانیوں کو جس نے حیران کر دیا تھا، سارے جہاں کو جس نے علم و ہنر دیا تھا، مٹی کو جس کی حق نے زر کا اثر دیا تھا، ترکوں کا جس نے دامن ہیروں سے بھر دیا تھا، میرا وطن یہی ہے، میرا وطن یہی ہے۔ یہ اشعار تھے نظم کے۔ اور اب دیکھیے اس پہ سوالات کیا ہیں۔ مندرجہ بالا شعری حصہ کس خیال پر مبنی ہے؟ ظاہر ہے کیا ہے، حب الوطنی پہ ہے۔ ایک جواب ہے اس کا، حب الوطنی۔ ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 2، اس اقتباس میں لفظ حق کتنی دفعہ کتنی مرتبہ دہرایا گیا؟ حق 2 بار دہرایا گیا ہے اس کے اندر۔ جواب ہے بی۔ سوال نمبر 3، حجازیوں سے کون سا ملک چھڑایا؟ ایک لفظ میں لکھنا ہے، عرب۔ عرب ملک ہے، اس کو چھڑایا، تو اس کا جواب صرف ایک لفظ میں ہوگا، عرب۔ نمبر 4، نانک سے کس مشہور بزرگ کی طرف اشارہ کیا گیا ہے؟ ایک جملے میں لکھیے۔ نانک سے مراد گرو نانک ہے، جو سکھ دھرم کے بانی ہیں۔ تو کیا جواب ہوگا؟ گرو نانک۔ ترکوں کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ ترکوں کا دامن ہیروں سے بھر دیا تھا۔ تو ترکوں کو ہیروں سے بھر دیا تھا، ایک جملے میں جواب ہو گیا۔ اب دیکھیے سوال نمبر 3، یہ کتاب کا سین پیسج ہے یہ۔ اب سر سید کا بچپن سے لیا گیا ہے۔ بچپن میں سر سید پر نہ تو ایسی قید تھی کہ کھیلنے کودنے کی بالکل پابندی ہو، اور نہ ایسی آزادی تھی کہ جہاں چاہیں اور جس کے ساتھ چاہیں کھیلتے کودتے پھریں۔ ان کی بڑی خوش نصیبی یہ تھی کہ خود ان کے ماموں، ان کی خالہ اور دیگر نزدیکی رشتہ داروں کے 14-15 سال کے 15 لڑکے ان کے ہم عمر تھے، جو آپس میں کھیلنے کودنے کے لیے کافی تھے۔ اس لیے انہیں نوکروں اور اجلافوں کے بچوں اور اشرافوں کے آوارہ لڑکوں سے ملنے جلنے اور ان کے ساتھ کھیلنے کا کبھی موقع نہ ملا۔ ان کے بزرگ نے یہ اجازت دے رکھی تھی کہ جس کھیل کو تمہارا جی چاہے شوق سے کھیلو، مگر کسی کھیل کو چھپا کر مت کھیلو۔ اس لیے سب لڑکے جو کھیل کھیلتے تھے اپنے بڑوں کے سامنے کھیلتے تھے۔ ان کے کھیلوں میں کوئی بات ایسی نہ ہوتی تھی جو اپنے بزرگوں کے سامنے نہ کھیل سکیں۔ یہ تھا یہ سین پیسج لیسن کا۔ اب دیکھیے سوالات اس پر مبنی ہیں۔ درج ذیل بالا اقتباس کے مصنف کا نام کیا ہے؟ آپ جانتے ہیں الطاف حسین حالی نے لکھا ہے سبق کو سر سید کا بچپن، اور یہ حیات جاوید کتاب سے لیا گیا ہے۔ تو اس کا جواب ہوگا اے، الطاف حسین حالی۔ بی دیکھیے، یہ اقتباس ادب کے کس صنف سے تعلق رکھتا ہے؟ یہ سوانے سے تعلق رکھتا ہے۔ سوال نمبر 3، اقتباس میں لفظ قید کا متضاد تلاش کیجیے۔ اس کا متضاد ہے قید کا آزاد۔ سوال نمبر 4، 14-15 ہم عمر لڑکے کون تھے؟ ایک جملے میں جواب دیجیے۔ 14-15 ہم عمر لڑکے ان کے ماموں کے اور خالہ زاد بھائی تھے۔ بس ایک سوال میں جواب ہو گیا، ماموں اور ان کے خالہ زاد بھائی تھے۔ بزرگوں نے کیا اجازت دے رکھی تھی؟ ایک جملے میں جواب دیجیے۔ بزرگوں نے یہ اجازت دے رکھی تھی کہ جو کھیل وہ کھیلیں تو وہ شوق سے کھیلے، لیکن اس کو چھپا کر نہ کھیلے۔ جو بھی کھیل کھیلیں وہ اس کو شوق سے کھیلیں، مگر کسی کھیل کو چھپا کر نہ کھیلے۔ جواب دیں۔ اب آیا سوال نمبر 4، یہ درسی شعری اقتباس ہے، یہ بھی کتاب کا ہی ہے۔ آپ نے ایک نظم پڑھا، گاؤں کے ماؤں کے کاندھے پہ بچے گردنیں ڈالے ہوئے، بھوک کی آنکھوں کے تارے پیاس کے پالے ہوئے، بام و در لرزے ہوئے خورشید کے آفات سے، ہر نفس ایک آنچ سی اڑتی ہوئی ذرات سے، مرد و زن گردش میں چیلوں کی صدائیں سنتے ہوئے، چلچلاتی دھوپ کی رو میں چنے بھونتے ہوئے، یوں شعائیں شایع اشجار سے چھنتی ہوئی، میان سے موسم کی تیغ بے امان نکلی ہوئی۔ یہ نظم ہے۔ اب دیکھیے اس پہ سوالات دیکھیے آپ۔
दर्जैल बाला शेरी हिस्सा किस नज्म से ले गया? सी, गर्मी और देहाती बाजार। गर्मी और देहाती बाजार, सी जवाब होगा। इस नज्म के शायर का नाम क्या है? जोश मिली आबादी, जोश है, सी जवाब होगा इसका। प्यास के पाले हुए कौन है? बच्चे। बाम व दर क्यों लरस रहे थे? जुमले में लिखिए, गर्मी की वजह से, दोपहर की धूप की गर्मी की वजह से। कौन किसकी सदा सुन रहा था? लोग चील की सदा सुन रहे थे, चील बोल रहे थे। अब है सवाल नंबर 5, ये है हिस्सा बी। ये मजमून है, इसमें 250 से 300 अल्फाज पर लिखना है। बेरोजगारी और इससे पैदा होने वाले मसाइल, कौमी इत्तेहाद मुल्क की तरक्की के लिए ज़रूरी, कोविड-19 बीमारी के आम जिंदगी पे असरात, इनमें से किसी एक पर मजमून लिखना है। अब देखिए सवाल नंबर 6, अपनी बड़ी बहन को ख़त लिखकर इसे 10वीं जमात में पास होने की मुबारकबाद दीजिए, या अपने स्कूल की लाइब्रेरी में उर्दू अखबार मंगवाने के लिए प्रिंसिपल सदर मदरस के नाम ख़त लिखिए। सवाल नंबर 7, सर सैयद अहमद ख़ान की ज़िंदगी के अहम वाक़या 100 अल्फाज में लिखिए, या ड्रामा आजमाइश का खुलासा 100 अल्फाज में लिखिए। 4 नंबर का है ये। सवाल नंबर 8, अकबर इलाहाबादी के बारे में आप क्या जानते हैं? 100 अल्फाज में लिखिए, या नज्म ओ देश से आने वाले बता का खुलासा 100 अल्फाज में लिखिए। सवाल नंबर 9, अफसाना ICS या 2 फरलांग लंबी सड़क में आप सबसे ज़्यादा किस कहानी से मुतासिर हैं और क्यों? 100 अल्फाज में लिखिए। ये गुलजार उर्दू का ICS एक अफसाना है, 2 फरलांग लंबी सड़क, इन दोनों में से किसी एक का खुलासा लिखती है, क्यों पसंद है ये भी लिखिए। ये सेक्शन सी है, ग्रामर का पोर्शन है। सवाल नंबर 10, ज़माने के एतबार से फ़ेल की कितनी किस्में हैं? हर किस्म की एक मिसाल भी दीजिए। ज़माने की आप सब जानते हैं, ज़माने के एतबार से फ़ेल की 3 किस्में हैं, फ़ेल हाल, फ़ेल माजी, फ़ेल मुस्तक़बिल। उनकी मिसालें भी देनी है और उसे समझाना भी है। सवाल नंबर 2 देखिए, वो फ़ेल जिसका फ़ाइल मालूम न हो क्या कहलाता है? वो फ़ेल मजहूल कहलाता है, जिसके अंदर फ़ाइल मालूम न हो, यानी सब्जेक्ट का पता न चले, सब्जेक्ट मालूम न हो, उसे हम फ़ेल मजहूल कहते हैं। सवाल नंबर 3, 10वें का 3, फ़ेल नाक़िस किसे कहते हैं? फ़ेल नाक़िस कहते हैं वो फ़ेल जिसमें किसी काम का करना या होना मुकम्मल तौर पर वाज़ा नहीं होता, वो फ़ेल नाक़िस है। सवाल नंबर 11 देखिए, लाई हयात आए क़ज़ा ले चली चले, अपनी खुशी ना आए ना अपनी खुशी चले। ये शेर आप लोगों को याद होगा, इब्राहिम ज़ौक़ की गज़ल का ये पहला शेर है। इसमें देखिए 2 चीज़ें हैं। नंबर 1, इस शेर में इस्तेमाल की गई सनत का नाम, उसकी तारीफ़ लिखिए। कौन सी सनत है इसके? सनत है, इसके अंदर तज़ाद है। यहाँ हयात और क़ज़ा, पहले ही लाइन में 2 अल्फाज ऐसे आए हैं जो आपस में अपोजिट हैं, मुतज़ाद हैं। हयात ज़िंदगी, क़ज़ा माने मौत। तो जब किसी शेर में 2 ऐसे अल्फाज आ जाएं जो आपस में तज़ाद हो, जिनके जो अपोजिट हो, उसे हम सनत तज़ाद कहते हैं। सवाल नंबर 2 देखिए, इसमें शेर में किसी बात का वो सबब बयान करना जो हकीकत में इसका सबब न हो, क्या कहलाता है? वो उस तालील कहलाता है। वो सबब बयान करना, तदाद हो नहीं सकता, तलमी नहीं हो सकता, तशबीह नहीं, तो क्या है? तालील है इसके अंदर। इसका सी जवाब है इसके अंदर, यानी दूसरे का जवाब सी होगा। नंबर 3 देखिए, 11 का तीसरा, वो लफ्ज़ जो अपने असल माने के बजाय मिजाजी मानों में इस्तेमाल किया जाए, दोनों मानों में तशबीह का ताल्लुक हो, क्या कहलाता है? इस्तिआरा कहलाता है। इसका जवाब ए है। अब देखिए आगे 12वां सवाल, दरअसल मुहावरों में सिर्फ 3 को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। ये 5 दिए हुए हैं मुहावरे, उनमें से 3 इस्तेमाल करना। नज़ला गिरना, बाग बाग होना, हाथ ना लगाना, हक्का बक्का होना, खून का खौलना। सवाल नंबर 2, मछली की जाए को तैरना कौन सिखाए? क्या है ये? कहावत है, जुमला है, मुहावरा है, कलाम है? तो क्या है ये? कहावत है। ठीक है। सवाल नंबर 3,
شیر و شکر ہونا کے کیا معنی ہیں؟ شیر شکر ہونا کا مطلب یہ ہے گھل مل جانا، تو یہ اے جواب ہوگا اس کا۔ مہنگائی بننا نہیں ہے، شیر کا شکار کرنا، زیادہ میٹھا، یہ نہیں ہوں گے، بلکہ جواب اس کا اے ہوگا، گھل مل جانا، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 13، اس علامت، یہ جو علامت ہے، یہ جو نشان ہے، اس کا نام کیا ہے؟ کیا یہ فجائیہ جملہ ہے، ختمہ ہے، سوالیہ ہے، وقفہ ہے؟ تو یہ ختمہ ہے، بی جواب ہوگا، جسے ہم اردو میں اور انگلش میں فل اسٹاپ لگاتے ہیں، اسی طرح اردو میں یہ آخر میں، جملے کا آخر میں یہ نشان لگاتے ہیں، اسے ہم ختمہ کہتے ہیں۔ سوال یہ 2 دیکھیے، 13 کا 2، وہ نشان بتائیے جو جملے میں سوالیہ اظہار کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ سوالیہ اس نشان کے لیے یہ والا نشان ہم لگاتے ہیں۔ سوال نمبر 14، مطلع کسے کہتے ہیں؟ جب غزل کے پہلا شعر جس میں دونوں مصرے ہم قافیہ ہوں اسے ہم مطلع کہتے ہیں۔ پہلا شعر جس میں ردیف و قافیہ دونوں مصروں میں ایک جیسے ہوں اسے ہم کہتے ہیں مطلع۔ یہ دوسرا دیکھیے اس کا، فانی جس میں آنسو کیا دل کے لہو کا کال نہ تھا، ہائے وہ آنکھ اب پانی کو 2 بوندوں کو ترستی ہیں۔ یہ شعر کیا ہے؟ یہ شعر کیا ہے؟ مقطع ہے۔ جب شاعر غزل میں اپنا نام کا تخلص کا اظہار کرتا ہے اسے ہم مقطع کہتے ہیں۔ شاعر نے یہاں اپنے تخلص کا اظہار کیا، اسے ہم مقطع کہتے ہیں، سی جواب ہے۔ اب دیکھیے سیکشن ڈی، ذیل کتاب کے نثری حصے پوچھے گئے ہیں، سوالوں میں سے 2 سوالوں کے جواب لکھیے۔ یہ 4 سوالات دیے گئے ہیں کتاب کے سبق کے، ان میں سے 2 سوالوں کا جواب لکھنا ہے۔ یہ 2 نمبر کا ایک ہے، بھولا کے گیتا کو شوق سے سننے کی کیا وجہ تھی؟ بھولا گیتا کو شوق سے سننے کی کیا وجہ تھی؟ یعنی بھولا گیتا جب اس کے دادا پڑھتے تھے شوق سے کیوں سنتا تھا؟ یہ آپ نے افسانہ پڑھا ہوگا بھولا، اس کا ہی پہلا سوال ہے۔ استاد منگو کو انگریزوں سے آخر اتنی نفرت کیوں تھی؟ نیا قانون جو سبق کا آپ نے پڑھا افسانہ سعادت منٹو کا، اس کے سوال ہیں، اس کے جواب آپ نے کیے ہوں گے۔ مضمون مخلوط زبان کی روشنی میں اردو زبان کی خصوصیات بیان کیجیے۔ یہ مخلوط زبان جو سبق ہے اس کا یہ سوال ہے۔ اخبارات میں اشتہارات کیوں چھپائے جاتے ہیں؟ یہ سوال، چوتھا سوال ہمارے سیلیبس کا نہیں ہے، پتہ نہیں انہوں نے کیوں یہ دے دیا، یہ سبق ہمارے سیلیبس میں تھا ہی نہیں، اشتہارات ضروری ہیں کے لیے۔ درسی کتاب کے شعری حصے سے پوچھے گئے ذیل سوالات میں سے 2 کے جواب لکھیے۔ یہ نظم کے جو ہماری یہ نظم ہے، یہ غزل ہے، ان میں سے سوالات ہیں یہ۔ نمبر 1 ان میں سے 2 جواب لکھنا ہے، دیکھیے 4 میں سے 2، نسیم تیر سی چھاتی کے پار گزرے اس مصرے کا کیا مطلب ہے؟ یہ بھی غزل کے شعر ہے، غزل میں سے لیا گیا ہے یہ سوال۔ حضرت خضر کس لیے مشہور ہیں؟ خیموں کا ایک جنگل دیکھا اس مصرے کے ذریعے شاعر کیا کہنا چاہتا ہے؟ نظم او دیس سے آنے والے بتا میں کنعان وطن سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ یہ سب آپ نے ان کے سوالات کیے ہوں گے، یہ سب کتاب کے ہی سوالات ہیں۔ سوال نمبر 17، معاون درسی کتاب گلزار اردو سے پوچھے گئے درج ذیل 2 سوالوں کا جواب دیجیے۔ 4 ہے، 2 دیجیے۔ افسانہ فقیر کی روشنی بتائیے کہ مصنف کو فقیروں کو کون سی باتیں ناپسند ہیں؟ افسانہ گلی ڈنڈا کے مرکزی کردار مصنف کا نام بتائیے۔ یہ آپ نے پہلا افسانہ تھا یہ گلی ڈنڈا، یہ اس کا سوال ہے۔ ام دیوتا کو برہما نے کیا سندیش بھیجا تھا؟ محمد طفیل اور جگر صاحب کی پہلی ملاقات کس طرح ہوئی تھی؟ ان میں سے کوئی 2 سوالات کرنے ہیں۔ سوال نمبر 18، ذیل اصناف میں سے کسی ایک پر نوٹ لکھیے۔ ڈرامہ، نظم اور سوانح۔ جب ہم نے ڈرامہ پڑھا تو اس سے پہلے ہی اس کی تعریف لکھی ہوئی تھی، جب ہم نے نظم شروع کیا تو نظم کتاب میں بھی یہ نظم کی تعریف لکھی ہوئی ہے اور سوانح کی لکھی ہوئی ہے، تو ان میں سے کوئی ایک کرنا ہے، 3 نمبر کا۔ اس طرح سے ہماری یہ اردو 1 کا کوشچن پیپر اور اس کا حل مکمل ہوا۔ اسی کے ساتھ ہم آپ شکریہ ادا کرتے ہیں، شکریہ۔